बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आपने प्रोग्राम के साथ ही मोन्टाज मुलाहिज़ा फरमाया, जिसमें जो मेरा गुज़िश्ता प्रोग्राम था अब से लगभग 4 माह पहले, वो हमने किया था साबिक़ गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरत लिबाद साहब के साथ। और हमने उनसे सवाल ये किया था, क्योंकि ये सवाल उस वक्त उठा था, उनकी जानिब से ये बात सामने आई थी कि वो वतन वापसी के लिए बस आना ही चाहते हैं। लेकिन ये वक्त ज़ाहिर गुज़रता जा रहा है और गुज़रते वक्त के साथ साथ नई एक्टिविटी भी हमें इशरत लिबाद साहब की, अगर मैं कहूँ तो नज़र आई। कराची में पता चला कि नुमाइश चौरंगी पर उन्होंने एक दफ्तर भी अपना खोल लिया है। अच्छा, हो सब कुछ रहा है, नहीं हो रहा तो दो चीज़ें नहीं हो रही। एक तो पार्टी का सामने नाम नहीं आ रहा, और दूसरा ये कि ये जो शख्सियत हैं इशरत लिबाद साहब, ये खुद वतन वापस नहीं आ रहे। लेकिन इससे भी जाहिर है इंपॉर्टेंट बात, इशरत साहब जब आएंगे पाकिस्तान, जब तो आएंगे, आज उनसे हम कैटेगोरिकली इस बारे में क्वेश्चन ज़रूर करेंगे। लेकिन इस वक्त जो सियासी हालात हैं, जो सियासी माहौल है, वो बिल्कुल डिफरेंट है। इन हालात में क्या एक नई सियासी जमात की गुंजाइश मौजूद है? और अगर कोई नई नौज़ायदा जमात आती भी है तो क्या जो एक टैग है, कहना पड़ेगा मुझे शायद, डॉक्टर इशरत लिबाद अपने साथ एक लेगेसी रखते हैं जो कि ज़ाहिर है मुहाजिर लेगेसी है। हम कराची की सतह पर, सिंध की सतह पर अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर वोट बैंक वैसे ही बहुत ज़्यादा शैटर्ड हो चुका है, हिस्से बखरों में मौजूद है। एक जानिब हमें मुहाजिर कौमी मूवमेंट नज़र आती है, फिर वो खैर बहरहाल MQM तो जम भी हो गई सारी PSP में, लेकिन फिर भी एक डिवाइड है मुहाजिर वोट का। तो क्या इनकी जो जमात अभी तक आई नहीं है, एक तो आ कब रही है, और ये किस हद तक मुतासिर करेगी मुहाजिर वोट बैंक को, ये अहम तरीन सवाल है मेरे बेहद इसरार पर। और काफ़ी मुझे ज्वाइन करने जा रहे हैं साबिक़ गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरत लिबाद साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जी वालेकुम अस्सलाम सना। थैंक यू वेरी मच अगेन डॉक्टर इशरत लिबाद साहब। वैसे तो बड़े सारे सवाल हैं, लेकिन मैंने आज आपसे जब गुफ्तगू का वक्त लिया तो मुझसे लोगों ने ये कहा कि ये जो काउंटडाउन पिछले 4 माह से चल रहा है, और उससे भी पहले से आपकी जो एक्टिविटीज़ चल रही हैं, अब ज़ाहिर साल ख़त्म होने को है, आप किस तरह से अपनी एक्टिविटीज़ को देख रहे हैं, और जो आपने वादा किया है आने का, वो कब वफ़ा करेंगे? जी बहुत शुक्रिया सना, वंस अगेन आपने बातचीत के लिए आपका शुक्रिया आपने वक्त दिया। थैंक यू। नहीं, थैंक यू वेरी मच। देखें, गुज़िश्ता जो हमारी बातचीत हुई थी उसमें वो जो स्टेज थी वो बड़ी प्रिलिमिनरी स्टेज थी। ऑब्वियसली बहुत उस वक्त तो शुरू ही की थी बातचीत, और मैंने आपको उसमें एक्सप्लेन भी किया था कि मेरे स्टेप्स क्या-क्या हैं, और मैं उन्हीं स्टेप्स पे चल रहा हूँ। और मेरी तवक्कुआत से ज़्यादा अच्छी प्रोग्रेस हुई है उसमें। अच्छा। ऑल ओवर पाकिस्तान, खाली कराची में या हैदराबाद या सिंध में ही नहीं, बल्कि ऑल ओवर पाकिस्तान। जो एक पूरा मैंने प्रोसेस आपको एक्सप्लेन किया था कनेक्टिविटी और उसकी कंसोलिडेशन का, मुझे याद है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हुआ है। और अब मैंने अच्छा खासा उस पे, जो गालिबन आपसे ही बातचीत करते हुए मैंने कहा था कि मैं उसको थोड़ा सा उस ताल्लुक और उस राब्ते को अब कंसोलिडेट कर रहा हूँ इनटू एन ऑर्गेनाइजेशनल शेप कि उसको किस तरीके, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह काम चल रहा है। और जैसा कि आपने अपने खुद इंट्रोडक्शन में कहा कि जो इस वक्त की पॉलिटिकल सिचुएशन है, और लास्ट टाइम भी हमने बात की थी, तो मुख्तलिफ फैक्टर्स आइडेंटिफाई किए थे कि जो कि असरटेन करेंगे गवर्नमेंट की आगे की प्रोग्रेशंस। तो उन फैक्टर्स में भी हम आज भी अगर देखें तो कुछ जगहों पे यकीनन कुछ थोड़ी बहुत इम्प्रूवमेंट है, लेकिन बाय एंड लार्ज जो है, जो इंडिकेटर ऑफ स्टेबिलिटी हैं वो वैसे ही हैं, और उसमें कोई खास इम्प्रूवमेंट नहीं है। तो इस हवाले से अनसर्टेनिटी का जो एक एलिमेंट है वो बिल्कुल है। इकोनॉमिक फ्रंट पे इन्फ्लेशन के हवाले से जो इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं उसमें बेहतरी आई है, उसमें इंडिकेटर्स कुछ बेहतर हो रहे हैं, लेकिन वो कितने सस्टेनेबल हैं, उसकी कितनी लाइफ है, और आगे कितनी बेहतरी मजीद हो सकती है, ये जो एक्सप्रेशन है गवर्नमेंट की विजिबिलिटी के साथ, वो अभी भी लैक कर रहा है। तो बहुत सारी चीजें इस वजह से अनसर्टेन है। मैं इशरत लिबाद साहब, ज़ाहिर है आप अपनी बात जरूर कंटिन्यू कीजिएगा और जवाब दीजिएगा, लेकिन हम जिस स्टेज पर बात कर रहे हैं अब, ज़ाहिर है
हालात आपके सामने, पिक्चर बहुत हद तक क्लियर है। इस वक्त अगर मैं बात करूं ग्राउंड रियलिटीज़ की और रिफ्लेक्शंस की पॉलिटिकल, तो वो बहुत क्लियर हैं। यानी अगर पॉपुलर मैंडेट की बात करते हैं तो वो एक उस सियासी जमात के पास है जो कि इस वक्त अपोजिशन की जमात है। फिर जब मैं आपसे ये सवाल कर रही हूं कि आप इस हालात में, जबकि एक पॉपुलर जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौजूद है और उनके चेयरमैन बानी मौजूद हैं, वो एक पॉपुलैरिटी रखते हैं, फिर इस वक्त में आपकी सियासी जमात का आना आपके लिए नुकसानदेह साबित होगा या आपको फायदा पहुंचाएगा? मैं इस सिनारियो में भी पूछना चाहूंगी। जी देखिए, इसमें इशू ये है कि ये तो पूरा एक सिस्टम है ना सना, और इसमें अगर एक जमात कोई मखसूस हालात की वजह से एक पॉपुलैरिटी ग्राफ उसका बहुत ऊपर है या जा रहा है, तो यकीनन काउंटर में अच्छा, जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनका जो ग्राफ है वो नीचे जा रहा है। ठीक हो गया। और जो पार्टीज गवर्नमेंट में होती हैं और पिछले कुछ अरसे से जिस तरह की गवर्नेंस और जिस तरह की पॉलिटिकल हैंडलिंग हमने देखी है, उसमें यकीनन जो पॉलिटिकल पार्टीज इस वक्त गवर्नमेंट सिस्टम में बैठी हैं उनको बहुत डेंट लगा है, बहुत अच्छा। डैमेज हुई है उनकी पॉपुलैरिटी। हम्म, तो भी यकीनन एक स्पेस है, पॉलिटिकल स्पेस तो हर वक्त रहती है, अच्छा। और ये तो आपके नजरिए पे है, आपकी बयानिए पे है और आपकी परफॉर्मेंस पे है, आपके पास रिकॉर्ड ट्रैक पर है, ट्रैक रिकॉर्ड पर है कि आपको कितना आप लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। और जहां तक मेरा सना, मैंने पहले भी आपको बताया था कि मैंने जो स्टार्ट लिया था और जो मैं प्रॉम्प्ट हुआ था, वो चंद इंडिकेटर्स मैंने देखे और उस पर मैंने काम करना शुरू किया। तो उसमें होप का एलिमेंट था जो मैंने सोचा और तहैया किया कि उसको अपनी बिसात में मेरी जितनी कैपेसिटी है उसको रिकिंडल करने की कोशिश करूंगा, परसुएट करूंगा डायलॉग्स की तरफ। अब देखिए, आज मौलाना साहब अगर मिले हैं वजीर आजम साहब से, तो ये क्या है, डायलॉग्स ही है ना, और बातचीत से ही बड़े बड़े मसले हल होते हैं। दुरुस्त बात है। तो अल्टीमेटली डायलॉग्स जो हैं और टेबल जो है वो इम्पोर्टेंट फैसले करती है और पॉलिटिकल सिस्टम में। हाँ। तो लेकिन लेकिन इरशाद वो अरबाज साहब देखिए, अब मैं आपसे माजरत के साथ आज जरा थोड़ी सी तकरार शायद आपको लगे मेरे क्वेश्चंस में, लेकिन मुझे आज आपसे जवाब चाहिए। देखिए, इशारे कनायों में बातें करने के लिए हमारे पास सियासी जमातें भी हैं, सियासतदान भी हैं। हमें एक क्लियर पिक्चर चाहिए एज पर द जर्नलिस्ट भी मैं ये क्वेश्चन कर रही हूँ और एज अवाम भी कर रही हूँ कि आप हमें ये बताएं ना कि आपकी पार्टी तो अभी तक नाम अनाउंस नहीं हुआ, दैट्स द स्लोगन इज मेरी पहचान पाकिस्तान विच इज फेयर, लेकिन आपकी पार्टी का नाम क्या है, पार्टी है भी कि नहीं है? अच्छा चले पार्टी छोड़े, ना बताएं, आप कब आ रहे हैं यही बता दें, क्योंकि आपने मुझे कहा कि मैं इंशाल्लाह बहुत जल्दी सरप्राइज, वो सरप्राइज 4 महीने से सरप्राइज का ऐलान मतलब इंतजार था, अब आपको किसका इंतजार है ये बता देना हमें। देखिए, जो सियासत है, पॉलिटिकल स्फीयर में जब हम बात करते हैं तो जब ये कहते हैं कि ये काम जल्द हो जाएगा, तो वो जल्द का मतलब दिनों या हफ्तों, उसमें टाइम लग सकता है, सही है। और वो टाइम लग, ठीक है ना। और ये अभी बहुत ज्यादा टाइम नहीं है सना, ये तो 4 महीने आपसे पिछले बात हुई थी, उसके बाद मैं तो बहुत आगे तक का सफर तय कर चुका हूँ। और ठीक है। जो मैंने सोची थी बात, जिस तरह मैंने स्टेप्स असरटेन किए थे, वो मैं काफी हद तक अपनी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा उसको तेजी से ले जा चुका हूँ। और आने का जहां तक है वो तो जाहिर है कि इंशाल्लाह आना है, और लेकिन एप्रोप्रिएट टाइम पे आना है। वो इसलिए एप्रोप्रिएट कि टाइम आपके नजदीक क्या है? सियासत में क्या होगा तो आपके लिए एप्रोप्रिएट टाइम है, या मुल्क के हालात क्या होंगे जो आपके लिए एप्रोप्रिएट टाइम होगा, वो थोड़ा बताइए मुझे। नहीं, एप्रोप्रिएट टाइम से मेरा मकसद ये है कि जिस तरह मैंने अपनी एक ऑर्गेनाइजेशनल कंसोलिडेशन और उसकी जो उसको ऑन ग्राउंड, जिस तरह मैंने पहले वाटर टेस्ट किया, पहले ग्राउंड टेस्ट किया, उसके बाद जो सारे मामला किए, उसमें बड़ी तेजी से मैं ऑर्गेनाइजेशन का काम कर रहा हूँ, और वो हो रहा है। कहीं पे हमने उसकी विजिबिलिटी कर दी है, कहीं नहीं की है, अच्छा। मखसूस हालात की वजह से। अच्छा। तो इंशाल्लाह
once that is completed تو پھر تو کوئی دیر نہیں ہے, اور باقی ساری چیزیں میری ریڈی ہیں, ہاں اور انشاءاللہ تعالی میں بہت جلد آپ کا اس حوالے وہ سے بیگ ریڈی ہے جس کے ساتھ آپ نے کراچی ایئرپورٹ پر اترنا ہے, وہ ریڈی ہے یا ابھی آپ نے ریڈی کرنا ہے؟ وہ ہو جائے گا ریڈی, اس کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اچھا, یعنی وہ تو ریڈی رہتے ہی. ابھی بھی یعنی کہ ریڈی نہیں ہے, ابھی بھی آپ کو میرے حساب سے جو آپ بات کریں وہ 6 مہینے مزید آپ کو درکار ہوں گے 2025 کے. نہیں ایسا نہیں ہے, انشاءاللہ اس سے کم ٹائم لگے گا. جنوری, فروری یا مارچ؟ دیکھیں کوئی مہینہ ڈیٹ مناسب نہیں ہے کہنا, پھر لوگوں کو پھر وہ کوشچنز بنتے ہیں. مطلب دیکھیں نا, ابھی کوئی ایسا تو ہو نہیں رہا کہ کل الیکشنز ہونے جا رہے ہیں, یا کل کوئی پولیٹیکل اس طرح کی سچویشن ہوگی کہ جس میں آپ کو آن گراؤنڈ آ کے پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنی پڑے. ہم اپنے جو ہمارے مقاصد تھے, جو ایک نیریٹو تھا, اس پہ کام کر رہے ہیں, افیکٹو کام کر رہے ہیں. مجھے ایک بریک جیسے لینے ہم کا نے کہا جا رہا ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کی اجازت سے میں بریک لے رہی ہوں. جب واپس آؤں گی تو 2 بہت ہی اہم سوال, شاید اہم سوال ہیں, آپ اس کا ضرور جواب دیجیے گا. اگر کراچی کی سطح پہ میں بات کروں تو یہاں کا ووٹ بینک جو ہے وہ بہت ڈیوائیڈ ہوا ہے. کیا مزید آپ جیسی سیاسی جماعت اگر آتی ہے یا آپ خود تشریف لاتے ہیں تو کیا آپ مزید ووٹ بینک کو ڈیوائیڈ کریں گے اور اس کا فائدہ ہوگا یا نہیں؟ دوسرا اہم سوال یہ کہ اس وقت جو سیاسی حالات ہیں اس منظر نامے میں ایک اور بھی ہمیں چیز دکھائی دے رہی ہے جس کی بار بار لوگ بات کر رہے ہیں کہ مین سٹریم جو چینلز یعنی مین سٹریم جو میڈیا ہے وہ تو اپنا کام کر رہا ہے اور بہتر طریقے سے کر رہا ہے, لیکن زیادہ جو جیپٹائز کرنے کی کوشش ہو رہی ہے وہ سوشل میڈیا کو ہو رہی ہے. اور کیا جب آپ خود اپنی جماعت کا بار بار بات کہہ رہے ہیں تو میں دیکھ بھی رہی ہوں آپ سوشل میڈیا پہ کافی ایکٹیولی کام کر رہے ہیں آپ لوگ, تو کیا آپ کو اس سے وہاں پر آپ سمجھتے ہیں کہ بحیثیت پاکستانی, اور جب آپ خود پاکستان تشریف لائیں گے اپنی سیاسی جماعت چلائیں گے تو آپ کو یہاں پر بھی اسپیس کی ضرورت پڑے گی سوشل میڈیا کے لیے؟ ایک بریک شامل کرتے ہیں, بریک سے واپس آ کر جواب دیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ہم بریک پر تھے. آج مجھے جوائن کیا ہے ڈاکٹر عشرت العباد نے, سابق گورنر سندھ رہ چکے ہیں اور ظاہر ہے سیاست میں دوبارہ پیش قدمی کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب اگین تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر صاحب بریک پہ مجھے یاد آیا, سوال ویسے مجھے کچھ اور کرنا تھا آپ سے, لیکن مجھے بریک پہ یاد آئی ایک چیز, اور وہ یہ کہ 24 مارچ 2013 کی تاریخ تھی, اور اس تاریخ کو 2013 کی تاریخ کو ایک شخصیت جو آپ کے بھی بڑے قریب رہے, مرحوم جنرل مشرف صاحب, وہ کراچی تشریف لائے, اور ان کی کراچی آنے سے پہلے جو ان کی پارٹی تھی آل پاکستان مسلم لیگ, اس کے لیے لوگوں نے کہا کہ بس آپ کراچی ایئرپورٹ پر اترے نہیں تو پورا کراچی آپ کو لینے کراچی ایئرپورٹ پر کھڑا ہوگا. جنرل مشرف صاحب کو, مرحوم کو, بڑا اعتماد تھا شاید اپنی تمام تر کارکردگی پر, اور وہ یقین رکھتے تھے کہ جب وہ کراچی ایئرپورٹ پر اتریں گے تو ایک جم غفیر ان کے استقبال کے لیے تیار ہوگا. میں یہ سوال اس پرسپیکٹو میں کر رہی ہوں کہ جب آپ تشریف لائیں گے تو آپ کو کس طرح کے استقبال کا انتظار ہے, اور کہیں ایسا تو نہیں ہو کہ بہت دیر نہ ہو جائے, لوگ تیاری کتنی کر لیں کہ آپ کے آنے کا انتظار ہی رہ جائے خالی؟ ارشد بھائی. ہاں نہیں بالکل, آپ نے جو مثال دی وہ یقیناً ایسے ہی ہوا تھا, لیکن یہ کہ دیکھیں ایک تو انوائرمنٹ بہت ڈفرینٹ تھا, دوسرے یہ کہ وہ جنرل مشرف صاحب مرحوم جو تھے کوئی پولیٹیشین تھے نہیں, اور بہت اچھے کام کیے تھے جو کہ لوگ یاد کرتے ہیں آج بھی. لیکن یہ کہ ظاہر ہے جو ایک پولیٹیکل پارٹی کا پروسیس ہوتا ہے ٹھیک ہو گیا, اس میں یا تو وہ اس طرح سے, تو میں اسی وجہ سے میں نے آپ کے غالباً پروگرام میں بھی اور دیگر پروگراموں میں یہی کہا تھا کہ میں کسی خوش فہمی غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہتا, میں گراؤنڈ ٹیسٹ کرنا چاہتا ہوں, اور اچھا لفظ ہے. اپنی بات تو جو میں بات کر رہا ہوں وہ ایکچولی میں افیکٹولی کر سکتا ہوں اس کو, اور اس کے لیے میرے پاس سپورٹ میکینزم ہوگا کہ نہیں ہوگا, اس کو میں نے ٹیسٹ کیا, اور اس کے بعد ظاہر ہے اگر آرگنائزیشن بن رہی ہے تو لوگوں کا ساتھ ہے, اور پورے اکراس پاکستان لوگوں کو, اور مجھے جو فیلنگ ہے, جو میرا بڑا انٹریکشن ہوتا ہے وہ یہ کہ ویکیوم تو ہے, ڈس اپوائنٹمنٹ اپنی جگہ پر ہے, اور
जहां तक आपने पॉपुलैरिटी की बात की, वो पॉपुलैरिटी अपनी जगह है, लेकिन उस पॉपुलैरिटी का एक अलग फैसेट है आई गॉट योर जिसकी वजह से वो पॉइंट। पॉपुलैरिटी इरशाद भाई, आपने बड़ी अच्छी अभी बात की थी, मैं वही उसी पे आपको रोकना चाहती हूँ। आप कह रहे हैं कि आप आएंगे, जाहिर है, और आपने सारी जगहों पर एंगेजमेंट्स की हुई हैं, हर सूबे के अंदर आपकी एंगेजमेंट्स हो रही हैं, ये मुझे मालूम भी है, इत्तलात भी आती है खबरों के जरिए। अच्छा, जब हम इलेक्शंस की बात करते हैं ना, अभी ज्यादा दूर की बात नहीं करते ना, अभी ये 8 फरवरी वाले इलेक्शंस की बात कर लेते हैं। जो महाजिर कौमी मूवमेंट है, मैं सवाल किसी पैराहे में करना चाह रही हूँ ताकि आप फिर मुझे आंसर उसी अंदाज से दें। महाजिर कौमी मूवमेंट पिछले, अगर मैं गलती पर नहीं हूँ, बहुत लंबा अरसा नहीं लगाती, 20 बरस लगा लेते हैं, चले 15-20 बरस से तगदौ कर रही है कि वो किसी तरह से 2 सीट 3 सीट भी निकाल ले, शहर से नहीं निकाल सकती है। इसी तरह से खुद आफाक भाई का तो ये यहाँ तक कहना है कि मैं तो सिर्फ महाजिर कॉज की ही सियासत करता हूँ। अच्छा, जब आप बात कर रहे हैं ना, तो आप कह रहे हैं कि मैं मेरी पहचान पाकिस्तान के स्लोगन के साथ हूँ, विच मीन्स आप पूरे मुल्क की बात कर रहे हैं, ठीक है। फिर अब आपकी स्ट्रैटेजी होगी, अभी इलेक्शन नहीं हो रहा है, लेकिन आपको स्ट्रैटेजी तो बनानी है। आप PS 88 से ही लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे? कॉन्स्टिट्यूएंसी आपकी वही रहेगी, नहीं रहेगी? आपने क्या रोड मैप प्लान किया है? जी देखें, ये तो जाहिर है कि बहुत बात की बात है। जब इलेक्शंस के क्लोज ये सारे मामलात होते हैं कि लड़ना है, किसने लड़ना है, कहाँ से लड़ना है। असल में तो आपकी ऑर्गेनाइजेशनल, जो आपने पिछली मिसाल दी मरहूम मुशर्रफ साहब की, वो गालिबन लैक ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की वजह से उनको इस चीज का सामना करना पड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो प्रोसेस चल रहा है, क्योंकि लोग इसको इस पे रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, जो बात हम कर रहे हैं उस पे एक अच्छा पॉजिटिव और बड़ा स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स है। अच्छा, तो उस रिस्पॉन्स की बुनियाद पे और उसकी जो विजिबिलिटी है, ये नहीं कि सिर्फ बातचीत की हद तक, बल्कि उसकी विजिबिलिटी भी ऑन ग्राउंड कर सकती है, और मैं तो बड़ा क्रिटिकल अंदाज में उसको एनालाइज करता हूँ। बिल्कुल ठीक है। तो उसकी वजह से मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि अभी देखें, रिसेंटली कराची में एक पोल हुआ था, और उसमें इनफैक्ट हमें तो बहुत बाद में पता चला कि ये कोई पोल हो रहा है किसी चैनल का जी। और उन्होंने कराची की पॉलिटिक्स के हवाले से बात की थी, तो वो भी एक इंडिकेटर है। लोग कहते हैं बहुत क्रेडिबल पोल होता है वो। हाँ, हाँ। और गैलप की बात कर रहे हैं आप? लोगों ने, ठीक है। जी नहीं, गैलप एक वो अच्छा, ओके। पोल हुआ था एक चैनल। इरशाद भाई, मैं ये, अच्छा, इस सवाल को जरा ऐसे कर लें। देखिए, जो वोट बैंक है, आपका वोटर है, जो आपका सपोर्टर है, ठीक है, आई एग्री, एक बहुत अच्छी स्ट्रेंथ आपके पास मौजूद होगी। लेकिन जब आप उतरेंगे, क्योंकि ये शहर आपकी पहचान है और आप इस शहर की पहचान है, ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको यहाँ अपने फोटे रखने पड़ेंगे, यही आपका फुटस्टेप पहला पड़ेगा। तो आपका जो वोट बैंक है वो कराची से ही पहले बनेगा। जाहिर है आप बाद में पंजाब जाएंगे, बाद में आप लिया जाएंगे, मुल्तान जाएंगे, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जाएंगे, जाफराबाद और बाकी जगह जाएंगे। लेकिन कहने का मकसद ये है कि ये वोट बैंक आप मजीद तकसीम करने का बाइस नहीं बनेगी आपकी जमात या आप खुद? देखिए, मेरा ख्याल है कि हम इसको मजीद कंसोलिडेट करेंगे। अभी जो ये बिखरा हुआ है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को मजबूत करने की, पाकिस्तान के इदारों को मजबूत करने की, और विच इज रिक्वायरमेंट। इस वक्त अगर आप देखें जो गवर्नेंस की सूरत हाल है, या जो एक एंग्जाइटी है, एक बेचैनी है, और एक लोगों में भी जो एक नाउमीदी का भी एलिमेंट है भी और इंजेक्ट भी किया जा रहा है। अच्छा, तो ये सारी चीजें जो है, इनको हैंडल करने के लिए जाहिर है कि आपको एक पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म चाहिए, और ये जरूरी नहीं है कि आप हर जगह से ही विन करें। इम्पोर्टेंट ये है कि आपका मैसेज अक्रॉस द बोर्ड पहुंचे। ठीक हो गया। अच्छा, अभी आपने ये बात की ना कि हम पाकिस्तान के इदारों की मजबूती के लिए आएंगे, और आप भी जाहिर है ये काम करेंगे, और ये काम आप आज से नहीं कर रहे, आपका पूरा जो टेन्योर है 14 साल का वो गवाह है, और आज भी जो आप काम कर रहे हैं वो भी गवाही देता है। बिसाइड दिस फैक्ट, अभी खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को मैं सुन रही थी, वो लाहौर में थे, वो ये कह रहे थे कि हमने कभी अपने लिए सियासत की ही नहीं। हमसे मुराद ये है कि MQM की बात हो रही है। वो कह रहे हैं कि हमने तो सियासत की ही रियासत के लिए थी, रियासती इदारों के लिए की थी। तो फिर आप में और उनमें क्या फर्क हुआ? बात तो दोनों एक जैसी कर रहे हैं, तो फिर आपके साथ लोग क्यों होंगे और उनके साथ लोग क्यों ना हो? लग रहा है वो भी मेरी पहचान पाकिस्तान से मुतासिर हो गए हैं। तो वो अब ये बात कर रहे हैं, तो बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, ये
جیسے ایم کیو ایم نے اپنے لیے سیاست کی یا واقعتاً وہ جو کہہ رہے ہیں اس میں کچھ صداقت ہے؟ نہیں، انہوں نے اپنے لیے سیاست کی اس جماعت میں. دیکھیے ایم کیو ایم نے تو جو اس کی اوریجن ہے وہ تو ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی کے رائٹس کے حوالے سے بات کی تھی نا. تو وہ ریاست کے حوالے سے ٹو اسٹارٹ وتھ تو بات نہیں کر رہے تھے، وہ تو اپنے رائٹس کی بات کر رہے تھے جو ان کے ساتھ ان کو فیل ہوتا تھا ڈسکریمنیشن، جو کہ آج بھی ویزیبل ہے، نظر آ رہا ہے. تو اس حوالے سے انہوں نے پالیٹکس کی تھی، لیکن اس پالیٹکس کو کرتے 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 وہ اسٹریٹجی ماضی میں کچھ ایسی ہو گئی، ان کے اسٹیپس کچھ ایسے ہو گئے جس نے کہ ان کے اس سلوگن کو پیچھے کر دیا، اس ایم کو پیچھے کر دیا، اور وہ کچھ ارشد انتہا بھائی، پہ آپ سے پہنچ تو گئے. اور کچھ وہ چھپا نہیں ہے، آپ تو سارے ان اینڈ آؤٹس جانتے ہیں. اس کا نام تھا تحریک. اب وہ آج بھی کہتے ہیں کہ یہ تحریک ہے، اور ان کا نعرہ تھا کہ منزل نہیں رہنما چاہیے. تو ان کو منزل بھی نہیں ملی ہے، رہنما نہیں ملا ہے، سب کچھ شیٹرڈ ہو گیا ہے. جی، اس کی وجہ ظاہر ہے کہ ہم سب جانتے ہیں، انفارچونیٹ ہے. ایک میں تو سمجھتا ہوں ایک بہت اچھا مڈل کلاس پڑھے لکھے لوگ ملک کی پرابلمس کو آئیڈینٹیفائی کرنے اٹھے تھے، جو کہ بہت اچھا اپنا کنٹریبیوشن کر اگری، سکتے ہاں. تھے. اور آج بھی اگر وہ کنسالیڈیٹ ہو کے کام کریں، صحیح ڈائریکشن پہ کام کریں، اچھا تو ارشد بھائی، یقیناً وہ ایک کیا کہتے ہیں نا کہ ایک فارمولا بولا جا رہا ہے. اب مجھے پتا آپ ایگری نہیں کریں گے، لیکن میں پھر بھی آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں. کہا جا رہا ہے کہ جو موجودہ ایم کیو ایم ہے، اس میں سربراہ کی ابھی بھی جنگ ہو رہی ہے. کچھ لوگوں کا ایسا کہنا ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایک شخصیت، ایک طرف میں نام نہیں لے رہی، جان بوجھ کے لے بھی سکتی ہوں، لیکن کہا جا رہا ہے کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ خالد مقبول صدیقی صاحب جتنا رہ سکتے ہیں اتنا ہی رہیں، لیکن انفلوئنس جو ہے وہ مصطفیٰ کمال صاحب کا برقرار رہے. لیکن ایک تھیوری کسی نے پیش کی کہ کیونکہ ڈاکٹر ارشد العباد آ رہے ہیں، این ممکن ہے کہ جیسے مصطفیٰ کمال صاحب کو ایک فون کال پہ کہا کہ اب کی بار پریس کانفرنس میں بتا دینا کہ آپ پی ایس پی نہیں رہے، آپ ایم کیو ایم پاکستان کا حصہ بن گئے ہیں، تو قوی امکان ہے کہ ڈاکٹر ارشد العباد ایم کیو ایم کو آ کر ہیڈ کریں. اب بتائیے یہ صحیح تھیوری پیش کی جا رہی ہے؟ نہیں، میرے خیال ہے تھیوریز تو بہت ساری ہیں، کیونکہ اس پر آپ کا کیا کامنٹ ہے؟ Are you interested to join the MKM Pakistan again as an head of party? نہیں، مطلب ایم کیو ایم تو ہے، وہ ظاہر اختلافات، اور جہاں تک آپ اختلافات کی اور ٹاپ لیڈر پہ ظاہر ہے کہ یہ اختلافات کی باتیں آتی ہیں، تو میں جب دیکھتا ہوں پورے پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز میں، تو تقریباً کم و بیش ساری پارٹیوں میں یہ کیفیت ہے. سب کا ہی ایک تو جیسا حال ہے. تو بہرحال اصل بات یہ ہے کہ وہ اپنی جو سیاست کر رہے ہیں اس کو مربوط انداز میں، مضبوط انداز میں کریں، جاری رکھیں، ڈیلیور کریں. گورننس کے حوالے سے وہ اچھا مجھے کام بار کریں. بار بریک کا کہا جا رہا ہے، لیکن پلیز بریک تھوڑا اوپر لے لیجیے گا. ارشد بھائی، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ ابھی بھی ڈیلیور نہیں کر رہی ہے؟ آپ کا یہ کہنا ہے کیا؟ یہ کہنا چاہ رہے ہیں ہم؟ جی، ابھی ویزیبلٹی تو نہیں ہے اس کی، اور آپ نے خود کہا کہ اوپر ٹاپ پہ جو ایکسٹریم ایک ڈیویژن ہے، غالباً یہ بھی سبب بن رہا ہوگا، اچھا. ان کی پرفارمنس کو افیکٹ کر رہا ہوگا. نیچرلی جب ایک شیکن ہو جاتا ہے پورا سسٹم، تو اس کی پرفارمنس اور ڈیلیورنس تو افیکٹ ہوتی ہے. اچھا. تو وہ نیچرلی فیل کی جا رہی ہے، اور لوگوں میں دیکھیں بنیادی چیز ہے ٹرسٹ اینڈ کریڈیبلٹی. انڈیڈ. وہ اگر لوز ہو جائے اور لوگوں کو کسی سے امید ہو، اور لوگ اس کے پاس جا رہے ہوں اور کچھ مسئلے حل یعنی کرانے کی بات کر رہے ہو. میں بس اس سوال کے آپ کے جواب کے بعد بریک پہ جاتی ہوں. یعنی کہ امید کھو دی ہے ایم کیو ایم پاکستان نے، پاپولیرٹی ہونے کے باوجود پاکستان تحریک انصاف اگلا ظاہر نیم البدل نہیں ہو سکتی. مہاجر قوم موومنٹ کا نام میں اس لیے لے لیتی ہوں کیونکہ وہ بھی شہر کی جماعت ہے اور کہتی ہے کہ ہم مہاجروں کو یہاں پر ظاہر ان کے نمائندہ جماعت ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب نا امیدی پھیل چکی ہے، اس لیے آپ جو ہے وہ امید کی کرن ہیں؟ دیکھیں، میں کوئی ایسا کلیم نہیں کر رہا. ہو سکتا ہے کہ یہ اپنے معاملات سیٹل کریں اور اچھا کام کریں، بڑی خوشی کی بات ہے، کریں. میرا بنیادی مقصد یہ ہے کہ میں کنٹریبیوٹ کروں ٹورڈ اسٹیبلٹی آف پاکستان اینڈ ٹورڈ دی اسٹیبلٹی اینڈ اسٹرینتھ آف انسٹیٹیوشن آف پاکستان. تو اس حوالے سے میں کام کر رہا ہوں اور کرتا رہوں گا.
اور چلے اس میں ساتھ میں اگر پولیٹیکل پاپولیرٹی بھی ہو جاتی ہے اور ہم ایسی سچویشن میں آ جاتے ہیں جہاں کہ ہم فردر انفلوئنس کر سکے اس چیز کو اور ہم خود کرنے کی پوزیشن میں ہوں تو ہم پھر کر کے بھی دکھا دیں گے. تو یہ ہے اچھا ارشد چھوٹا بھائی، سا کراچی مسئلہ. کے بڑے دکھ ہیں. میں ابھی بریک سے واپس آ کر آپ کو دکھ سناتی ہوں. ہمارے دکھوں کا جو ہے وہ مسلسل بنیادوں پر ہو رہا ہے. ابھی ہماری خبروں میں ہی چل رہا تھا کہ پانی تو آ نہیں رہا تھا، وہ واٹر بورڈ کی لائنیں ٹوٹ گئی تھی. اب گیس بھی نہیں آئے گی کیونکہ اس کی بھی شارٹیج ہو گئی ہے. تو یہ تو ہمارے دیرینہ مسائل ہیں. اس میں اب کیا کر سکتے ہیں ڈاکٹر عشرت العباد جیسی شخصیات جو کراچی کی سطح پر کم از کم لوگوں کو کسی حد تک ریلیف دلا سکیں؟ اور پھر میں بائی لارج بات کروں گی جو اس وقت پولیٹیکل سیناریو ہے اس میں کیا، جیسے کہہ رہے ہیں بار بار ڈاکٹر صاحب کے ظاہر ڈائلاگ ہی کرنا ہے، آپ نے بیٹھنا ہی ہے، تو وائی ناٹ ود دی ادر پارٹیز اور وائی ناٹ دی ادر پیپل لائک دا پاکستان تحریک انصاف، کیا ان کو بھی بیٹھا لینا چاہیے؟ پھر ابھی میں نے ایک کراچی کا ایک جماعت ہے خیر لندن سے چلتی ہے، اس کے بارے میں پوچھتی ہوں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، ہم بریک پر تھے. آج ہمارے مہمان ہیں سابق گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد صاحب. عشرت صاحب اگین تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے آج وقت دیا. عشرت بھائی، اب سوال یہ ہے کہ اس وقت جو سرفس پر پولیٹیکل حالات ہیں اس پہ ایک لائن یوز ہو رہی ہے اور وہ یہ ہے کہ معیشت کا سدھار ہے، مقتدرہ اور حکومت ساتھ ساتھ ہے، اور یہ پلان جو ہے وہ لگ بھگ 7 سال کا ہے. اب اگر آپ یہی سب کچھ چیزیں گڈی گڈی چلتی ہیں، سب کچھ اچھا ہوتا رہتا ہے، تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ مائلیج لے گا، یا آپ کو لگتا ہے کہ کہیں بیچ میں کوئی ایجیٹیشن کریٹ ہو سکتی ہے ان ٹرمز آف پاکستان تحریک انصاف، یا ان کی بھی انگیجمنٹ ہو گئی ہے کیونکہ وہ ڈائلاگ کی طرف آ ہی رہے ہیں اب، تو اب پکچر بہت حد تک پاکستان کی کلیئر نظر آ رہی ہے؟ واٹس یور ٹیک؟ دیکھیں، اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ جو آپ کہہ رہے ہیں معیشت کے انڈیکیٹرز بہتر ہوئے، یقیناً بالکل ہوئے ہیں. اور اس کا جو مینلی تعلق ہے وہ ریگولیٹری پالیسیز سے ہے. صحیح ہے. اور وہ امپروو ہوئی ہیں، یقیناً امپروو ہوئی ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس سلسلے میں تو یہ اچھی بات ہے. لیکن جو گورنمنٹ کی گورننس کا جو ایک اوور آل جیسے لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے، وہ ابھی تک جو ہے اس میں مسائل بہت زیادہ ہیں اور بڑھتے جا رہے ہیں. ورسننگ کا ورڈ کرتے ہیں ہم اس میں. پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے وہ نہیں اچیو کر پا رہی ہے گورنمنٹ، کیونکہ گورنمنٹ میں یعنی جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا جو سب سے بڑا ریفلیکشن ہوتا ہے وہ خود گورنمنٹ ہوتی ہے. صحیح ہے. اور گورنمنٹ کے جو ہیں وہی اتنے ایکسٹریم ویوز کے ساتھ نظر آتے ہیں کہ اس میں آئی تھنک بہت زیادہ اسٹیبلٹی کا فقدان ہے. تو اس حوالے سے جو آپ نے ذکر کیا، بات چیت ہو رہی ہے کہ یہ پلان اس طریقے سے ہے کہ یہ چلے اتنے سالوں تک چلے، تو میرا خیال ہے یہ پریڈکٹ کرنا ان حالات میں مناسب نہیں ہے. اچھا، لیکن اب آپ نے جب اتنی بات کی نا تو پھر ہم حالات کی طرف آتے ہیں. دیکھیں، SIFC کا قیام آپ نے کہا نا، کچھ ریگولیٹری پالیسیز ایسی ہوئی کہ معیشت کو بہتر طریقے سے ٹریک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اینڈ آئی اگری ود یور پوائنٹ کہ ریگولائز کیا گیا ہے چیزوں کو، کیونکہ جنرل عاصم منیر صاحب کا کراچی کا جتنی دفعہ دورہ ہوا، بھی پچھلے دفعہ بھی میں نے پروگرام کیا تھا تو میں نے یہ بات کہی کہ انہوں نے کیٹیگوریکل الفاظ کہے ہیں کہ جو سسٹم پاکستان میں یا شہر میں یا صوبے سندھ میں بالخصوص انہوں نے کہا جو چلتا ہے، جو کہ آپ کو پتا ہے مجھ سے بہتر، پیسہ چلتا ہے، اثر رسوخ چلتا ہے، I'm sorry I'm using the word، لیکن بدماشی بھی کہیں نہ کہیں چلی جاتی ہے. یہ سارے فیکٹرز انہوں نے کہا کہ یہ نہیں چلیں گے. اگر ملک کو چلنا ہے تو چیزوں کو پراپر چینلائز کر کے چلنا پڑے گا. اب جب میں یہ بات کہتی ہوں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر ملک کے آرمی چیف کو کنسرن ہے چیزوں کا، تو وہ پولیٹیکل پارٹیز کو بھی لے کر جب بیٹھتے ہوں گے، کیونکہ SIFC جو کنسورشیم ہے اس میں سارے لوگ موجود ہیں، وہاں پر وہ ڈیبیٹ تو کرتے ہوں گے نا، جس ریفلیکشنز کی آپ بات کر رہے ہیں گورنمنٹ کی کہ آپ لوگ کچھ کر نہیں رہے. سو ڈونٹ یو تھنک کہ وہاں سے بھی ان کو بھی کوئی چیک ملتا ہوگا، ریالٹی چیک جس کو آپ کہتے ہیں؟ جی دیکھیں نا، یہی ایک جو آپ نے ذکر کیا کہ آرمی چیف کو بزنس کمیونٹی کے ساتھ انٹریکٹ کرنا پڑا، اتنا ہیو اینڈ کرائے ہو چکا اور اتنی شکایات یقیناً گئی ہوں گی، اور لوگ اپنی ہر جگہ شکایات بھیج رہے ہوتے ہیں. اور
देखिए मीडिया पे भी आ रही होती हैं, बड़ी एक्सप्रेस्ड व्यूज हैं लोगों के इस बारे में, और उनको आना पड़ा, उनको सुनने के लिए, उनको तसल्ली देने के लिए, उनको भरोसा देने के लिए, उनको उम्मीद देने के लिए। तो ये काम तो गवर्नमेंट का है, और ये वो नहीं कर रही तो उनको करना पड़ रहा है ना। तो ये हमें समझना चाहिए कि किसका क्या काम है। अब देखें, मैंने हमेशा से मैं बात करता हूँ कि एक अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी इन टर्म्स ऑफ नॉट ओनली फाइनेंशियल करप्शन और जी जी बाकी चीजें जी गवर्नमेंट और परफॉर्मेंस पे भी होनी जी चाहिए। अब आप देखेंगे उन्होंने अपने इदारे में तो एक अकाउंटेबिलिटी का एक एग्जाम्पल सेट कर दिया, और उसमें ट्रांसपेरेंसी भी यकीनन होगी, लेकिन बाकी जगहों पे तो ये मुल्क है तो पूरे तमाम कंपोनेंट मिल के इसको आगे बढ़ाते हैं, और किसी एक के ऊपर सारा बोझ अगर आ जाए और फिर उस पर क्रिटिसिज्म भी हो कि भाई आप क्यों इंटरफेरेंस कर रहे हैं, और फिर इंटरफेरेंस का वर्ड यूज हो जाता है, वो कोई काम अच्छा करने के लिए जाए तो वो इंटरफेरेंस का वर्ड यूज अच्छा हो जाता इरशाद है। भाई, बहुत अजीब अलग सा सवाल आपको लगेगा, लेकिन मैं ये जानबूझ के कर रही हूँ। देखें, जो खित्ते की सूरत हाल है ना, वो भी कोई अच्छी नहीं है, ठीक है। बांग्लादेश में कुछ अच्छे हालात नहीं है, वो शेख हसीना वाजिद जैसे कपड़े छोड़ के भागी, वहां पर चप्पल छोड़ के भागी हैं, ऐसे हमने नहीं देखा, और ये तारीख में और भी ऐसे वाकयात मिलते हैं। अच्छा, फिर अभी मैं बिल्कुल डिफरेंट सिनेरियो पर चले जाऊं, साउथ कोरिया की तरफ हालात आप देखें, वहां पर सिचुएशन बिल्कुल ही डिफरेंट है। खुद इवन इंडिया के अंदर जो सिचुएशन अब डेवलप होने जा रही है, वो भी कुछ अच्छे इंडिकेटर्स नहीं है। अब जब हम ये सारा कुछ खित्ते की माहौल को देखते हैं, फिर हमें अपने मुल्क की पल्स भी पता है। जो पॉपुलैरिटी जिसको मैं कह रही हूं, विच इज द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, एंड दे आर द रियलिटी ऑफ दिस सिस्टम। व्हाट डू यू थिंक? कि मेरे मुंह में खाक, लेकिन क्या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं इनको डायलॉग के साथ इंगेज करने की जरूरत बहुत शिद्दत के साथ है? वरना खुदा ना खास्ता, मेरे मुंह में खाक, मैं बार बार कह रही हूं, कहीं हमारे लिए कोई मजीद बड़ा सान्या इंतजार ना कर रहा हो हमारा। डॉक्टर साहब। जी बिल्कुल, देखें मैं तो इस बात से कन्विंस हूँ, हमेशा बिलीव करता हूँ इस बात पे कि टॉक टॉक टॉक। डायलॉग्स डायलॉग डायलॉग डायलॉग्स ही हल बनेंगे इस पूरी सिचुएशन का। इसमें और यही मैं आपके पिछले कुछ टाइम से यही बताना चाह रहा हूँ कि देखें, एक इस बेचैनी की वजह से, इस इंस्टेबिलिटी की वजह से एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन भी हाँ। क्रिएट होती रही है, और वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन डील करती है हमारी लॉ एनफोर्समेंट सही एजेंसीज। बात है। वो पॉलिटिकल नहीं डील कर रही, वो लॉ एंड ऑर्डर को डील कर रही है। जो हाँ। पॉलिटिकल डील करना है वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट को करना है, और पॉलिटिकल गवर्नमेंट उसमें विजिबल है नहीं, पॉलिटिकल लोग उसमें विजिबल है नहीं। तो सारा जो हार्ड फेस है वो फिर जाकर के अफवाज पे और एस्टेब्लिशमेंट पे पड़ता है, और यही एक जगह बनती है, वीक स्पॉट बनता है, जहां मुल्क दुश्मन अनासिर इदारों और अवाम के दरमियान एक नफरत को इग्नाइट करना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ जो एक्चुअली लैक ऑफ विजिबिलिटी है वो पॉलिटिकल साइड की है, पॉलिटिकल गवर्नमेंट की है, जिसको कि यहाँ पे प्रोएक्टिवली अप्रोच करना चाहिए। व्हाट एवर जो भी वो करना चाहते हैं, जिस तरह इस चीज को आगे लेके चलना चाहते हैं वो चलें, लेकिन चलें तो सही, अच्छा, नजर लेकिन तो इरशाद आए। भाई, अब क्योंकि वक्त बहुत ज़ाहिर लिमिटेड रह गया मेरे पास, स्टेप बैक करने की बात होती है। ज़ाहिर आप जब डायलॉग करते हैं तो कोई एक ना एक निगोशिएशन पॉइंट आता है जहां आप अपने पॉइंटर्स को अग्री करवाते हैं, वहां कुछ चीज़ों से आपको कहना पड़ता है कि ठीक है जी, हम आपकी भी बात मान लेते हैं। आप क्या समझते हैं कि क्या इमरान खान साहब का, मैं बिलखुसूस नाम लेके कह रही हूँ, आपको लगता है कि वो कहीं ना कहीं लचक का मुजाहरा करें तो ही बात आगे बनेगी? देखें, ये तो बात की सिचुएशन होती है, और ये तो डिपेंड करता है, एक पहले तो शुरू तो करे ना। Are they serious positive to make the dialogues, Irshad Saab? Are they serious, both of sides? I mean the government side and the opposition. Are they doing on serious notes, और बस ऐसे ही सिर्फ लिप सर्विस हो रही है? नहीं, देखें, अगर पॉलिटिकल साइड कमिटेड हो जाए और जेन्युइन तरीके से उसको करना चाहे, तो वो जो कोई नहीं भी करना चाह रहा डायलॉग, तो उसको डायलॉग पे लाए। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। अच्छा इरशाद भाई, अब टाइम बिल्कुल कम रह गया, तो दो तीन फास्ट फॉरवर्ड सवालात हैं, वो जरूर आप जवाब देके जाइए। फैसल वोहदा जो हैं इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में एक बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, और वो बहुत कुछ कहते हैं, और जो कुछ वो कहते हैं सारे लोग सुनते हैं।
ابھی انہوں نے بڑی تیز تیز ملاقاتیں کی ہیں اور وہ چلے گئے ہیں بیرون ملک، ٹھیک ہے، آخری اطلاعات تک تو یہی خبر ہے. لیکن ان کے جاتے ہی ایک اور خبر یہ ہے کہ گورنر ہاؤس جو ہے وہ کامران ٹسوری کو جلد یا دیر خالی کرنا ہے، کیونکہ رکا جو ہے وہ شاید خبر ہے کہ فیصل واوڈا کے نام نکلا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ریپلیسمنٹ ہو سکتی ہے؟ کیونکہ سیٹلمنٹ تو ہوئی ایم کیو ایم کی ان کو سینیٹر بنانے کے لیے. ارشد بھائی دیکھیں، میں اس پہ زیادہ کچھ کہہ نہیں سکتا، نہ مجھے اس کی سچی بات ہے کوئی انفارمیشن ایسی ہے. لیکن یہ کہ جو میں نے میڈیا میں دیکھی باتیں، وہ ظاہر ہے کہ ان حالات میں میرا خیال ہے کہ اس طرح نہیں ہونی چاہیے تھی. پہلے بڑی بہت ساری باتیں چل رہی ہیں. اچھا اوکے، ایک منٹ، اس کو ایسے کر لیں، کامران ٹسوری اور فیصل واڈا who will be the right choice or maybe the most، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ چوائس کون بہتر ہو سکتا ہے، ٹسوری یا واوڈا؟ دیکھیں ابھی تو دونوں کراچی کے ہیں، دونوں کراچی کے ہیں، دونوں پاورفل ہیں، دونوں فائنینشلی بھی پاورفل ہیں، ویسے بھی پاورفل ہیں. جی ابھی جو کیفیت نظر آ رہی ہے، دونوں کی جو ڈائیلاگز ہو رہے ہیں، جو بیٹنگ ہو رہی ہے، اس میں جو کیفیت نظر آ رہی ہے، وہ خیر کلیم تو یونیورسٹی اور ہائر ایجوکیشن کا کر رہے ہیں، لیکن یہ کیفیت نرسری والی ہے. تو آئی تھنک تو ٹھیک ہے بیسیکلی ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں بیسیکلی اس میں انڈلج ہو کے دونوں میں. اچھا اوکے، چلیں اب میں ایک سوال جلدی سے کر رہی ہوں کیونکہ کراچی کی ڈپرائیو آپ کو چیزیں پتہ ہے، میں پچھلے 2 ہفتے سے پروگرام کر کے تھک گئی ہوں. واٹر، پانی کا مسئلہ ہے، واٹر بورڈ کا ایشو ہے، پھر ہمیں ابھی پتہ چل رہا ہے کہ گیس بھی آپ کو اب نہیں ملے گی. تو کراچی کی حالت ایسی کر دی گئی ہے ارشد بھائی کہ مرے پہ 100 درے والا حساب ہے. آپ ہمیں ماریں بھی، پھر 100 درے بھی ماریں، اور پھر کیا آواز بھی مت نکالنا. تو کراچی کے ان ایشوز پر آپ کو لگتا ہے کہ سیاسی جماعتوں کو نوائز کرنا چاہیے؟ they have to become on the street, they have to be addressed these kind of an issue، اور بس سب جیسے چل رہا ہے چلنے دو؟ نہیں دیکھیں، یہ تو بیسک گورننس کی چیزیں ہیں ثنا. اب ونٹر میں جو ویلس ہوتے ہیں گیس کے، وہ ان کے پریشر کم ہو جاتے ہیں. جو آپ کی سپلائی لائنز ہیں ان میں، مطلب یہ ٹیکنیکل چیز ہیں جس کو کہ تھرو گڈ گورننس ہینڈل کیا جا سکتا ہے اور لوگوں کو بتایا جا سکتا ہے، اس کے آلٹرنیٹ کیے جا سکتے ہیں. لیکن بس ابھی تو جیسے چل رہا ہے اور شاید کچھ چل بھی نہیں رہا. تو ٹھیک ہو گیا ارشد بھائی، بس میں وائنڈ اپ کر رہی ہوں. مجھے بتا دیں 2025 جنوری آپ کی سالگرہ میں آ جائیں گے؟ آپ سالگرہ تک آ جائیں گے؟ آپ کی برتھ ڈے کیا ہے؟ برتھ ڈے تو مارچ میں ہوتی ہے. ہاں نا، تو مارچ میں آئیں گے؟ میں اس لیے پوچھ رہی ہوں. ہاں مطلب اس کے میرا خیال ہے کہ چلے آپ کی برتھ ڈے تک ہم انتظار کرتے ہیں، پھر کیک یہاں بھی کاٹیں گے اور آپ وہاں بھی کاٹ کے ہی آئیے گا. well thank you very much ڈاکٹر ارشد طلعباد ہم سے بات کرنے کے لیے. تھینک یو سو مچ. آج کے پروگرامز کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ثنا ہاشمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.